हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो मैं हूँ प्रिया एंड स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आई होप आप लोग सभी अच्छे होंगे एंड मेरे वीडियोस को देख रहे होंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो लिंक दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हम जाइए वहाँ पर, आप वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं। एंड इसके अलावा गाइस, अगर आप लोगों ने मेरे ब्लॉग चैनल को अभी तक सपोर्ट नहीं किया तो प्लीज़ सपोर्ट करिए मेरे ब्लॉग चैनल को, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है। तो विदाउट एनी फर्दर डिले गाइस, पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देन इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले वीडियो को देखते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। क्रिसमस डे से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मनाना है। ईसाइयों का अकीदा है कि 25 दिसंबर को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, चुनांचे इसी खुशी में वो इस दिन को बतौर ईद मनाते हैं और खुशियों का एहतमाम करते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में क्रिसमस को मुख्तलिफ नामों से याद किया जाता है और आलम ईसाइयत में बड़े बड़े मसीह फ़िरके इस दिन को क्रिसमस के नाम से एक मुक़द्दस मजहबी त्यौहार के तौर पर बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। लेकिन इस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश और दीन और मज़हब के नाम पर क्या क्या खुराफात इंजाम दी जाती हैं, आइए ज़रा इसका जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले तो तारीख दानों की रिसर्च पर इसे परखने की कोशिश करते हैं कि दरअसल इस त्यौहार की इब्तिदा हुई कहाँ से। यूनिवर्सिटी ऑफ एंड्रियोस में शोबा दीनियात और तारीख़ कलीसा के प्रोफेसर डॉक्टर सैमुएल बिकियास्की क्रिसमस का मतलब यूं बयान करते हैं कि क्रिसमस का लफ्ज़ बाइबल में असल में मौजूद ही नहीं है, बल्कि ये दो अल्फाज क्राइस्ट यानी मसीह और मैस यानी कैथोलिक रस्म को मिलाकर बनाया गया है, जिसका मतलब है कि ऐसी कैथोलिक रस्म जो कि 25 दिसंबर की रात को मसीह की विलादत के दिन की याद में मनाई जाती है। हैरत की बात यह है कि अहदनामा जदीद में मसीह की विलादत को हर साल बहैसियत त्यौहार मनाने का इशारा तक मौजूद नहीं है। अंजील में मसीह की विलादत का तज़किरा इंतहाई मुख्तसर है और गिनती की चंद आयात पर मुश्तमिल है, जिससे पैदाइश की असल तारीख को मालूम करना मुमकिन ही नहीं है। प्रोफेसर हर्बर्ट डब्ल्यू आर्मस्ट्रॉन्ग क्रिसमस के मुतालिक लिखते हैं कि लफ्ज़ क्रिसमस का मतलब मसीह की रस्म है और ये त्यौहार इंतहाई गैर ईसाई मुशरिकों और प्रोटेस्टेंट्स के जरिए रोमन कैथोलिक चर्च के अंदर राइज हुआ और इन लोगों ने इसे कहाँ से लिया किसी को मालूम नहीं, जिसका मतलब कि इसे खुद से गढ़ा हुआ है। ये अहदनामा जदीद में मौजूद नहीं, बाइबल से नहीं और ना ही इन मुस्तनद हवारियों से साबित है जो कि ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार थे, बल्कि यह त्यौहार 4वीं सदी ईस्वी में बुत परस्त रोमन कौम की तरफ से रोमन कैथोलिक चर्च में आया और ये बाकी बुत परस्त कौमों से ली गई एक बिदत है। सिर्फ यही नहीं बल्कि तारीख़ कलीसा में भी क्रिसमस की तारीख कभी एक जैसी नहीं रही, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश किसी भी जरिए से किसी को भी छोटी से मालूम नहीं है कि इनकी पैदाइश दरअसल किस साल में या किस तारीख को हुई। लेकिन इसका इशारा मौसम की सूरत में हमें बाइबल और कुरान जैसी मुकद्दस किताब के अंदर दोनों में एक जैसा ही मिलता है, क्योंकि कुरान करीम और बाइबल से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश मौसम गर्मा के अंदर होना वाज़े तौर पर साबित है और दिसंबर गर्मी का महीना नहीं बल्कि सर्दी का महीना होता है। इस बात का सबूत यह है कि कुरान करीम के मुताबिक जब हज़रत मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद खजूर के दरख्त के नीचे जाकर बैठ गईं तो अल्लाह ताला ने इन्हें दरख्त पर लगी हुई पकी हुई खजूरें खाने का हुक्म दिया। और याद रहे कि खजूर सर्दियों में नहीं बल्कि गर्मियों के मौसम में पकती है। सूरह मरियम के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं, बोली कि काश मैं इससे पहले ही मर गई होती और लोगों की याद से भी निकल गई होती। इतने में ही इसे नीचे से आवाज़ आई कि दिल छोटा मत करो, तेरे रब ने तेरे पाँव के नीचे एक चश्मा जारी कर दिया, इस खजूर के तने को अपनी तरफ हिला और ये तेरे सामने तरोताज़ा पकी हुई खजूरों को गिरा देगा। अब चैन से खा पी, अपनी आंखें ठंडी रख। अगर तुझे कोई इंसान नज़र पड़ जाए तो उसे कह देना कि मैंने अल्लाह रहमान के नाम का रोज़ा मान रखा है, मैं आज किसी से बात नहीं करूँगी। कुरान करीम के अलावा ईसाइयों की किताब बाइबल से भी ये साबित है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुबारक या तो गर्मी के मौसम में हुई या फिर बहार में, क्योंकि बाइबल में दर्ज पैदाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताबिक जिस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए इस रात कुछ गडरिये इर्द गिर्द अपनी भेड़ बकरियां चरा रहे थे। इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना में क्रिसमस के मौजू पर लिखे गए एक आर्टिकल के अंदर इस अकीदा को इस तरह से एक्सपोज किया गया है कि बहुत से मजहबी माहिरीन के मुताबिक क्राइस्ट चर्च की इब्तदाई कुछ सदियों में क्रिसमस मनाने का कोई तस्वुर नहीं था। लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की याद में 4वीं सदी ईस्वी के अंदर इस त्यौहार को मनाना शुरू हुए और 5वीं सदी ईस्वी के अंदर मगरबी कलीसा ने इस त्यौहार को इस दिन मनाने का हुक्म दिया जिस दिन पुराने अहले रूम के लोग यानी बुत परस्त लोग अपने सूरज देवता का जन्मदिन मनाते, जो कि होता था 25 दिसंबर को, जबकि असल में मसीह के यौम पैदाइश का किसी को इल्म ही नहीं था। मार्टिन क्विलनिस इस सिलसिले में अपने रिमार्क्स यूं देते हैं कि नमरूद जिसने खुदाई का दावा किया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डलवा दिया था, इसकी नागहानी मौत जो कि 2167 बीसी के बाद हुई। इसके बाद इसकी मां सुमेरमिस ने बाबुल इराक के लोगों के अंदर इस अकीदे को फैलाना शुरू किया कि नमरूद एक देवता था
اس نے یہ بھی کہا کہ اس کا بیٹا درخت کے کسی تنے کی طرح ہے، جیسے سردیوں کے اختتام پر اس سے ایک نئی زندگی جنم لیتی ہے، بالکل ایسے ہی اس کے مردہ جسم سے اس کی سالگرہ کے دن ایک نئی زندگی جنم لے گی۔ اس کی سالگرہ کے دن اس کی ماں نے اعلان کیا تھا کہ نمرود ہر سرسبز درخت پر آئے گا اور وہاں پر تحفے چھوڑ کر جائے گا، اور یہیں سے کرسمس ٹری کی ابتدا ہوئی۔ اس طرح اس کی سالگرہ سردیوں کے دن یعنی دسمبر کے آخری دنوں میں ایک عید کی حیثیت کے طور پر منائی جانے لگی، جس سے یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ عیسائیت کے اندر داخل کی گئی ایک بدعت ہے جس کا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے کوئی تعلق نہیں۔ ایون کہ بائبل میں بھی مشرکین کے میلوں، عیدوں اور تہواروں کے اندر شرکت کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے کہ اے اسرائیل کے گھرانے، وہ کلام جو خداوند تم سے کرتا ہے سنو۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ تم دیگر اقوام کی روش اختیار نہ کرو۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ بدعت کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ پھر فرمایا تم میں جھوٹے استاد ہوں گے جو کہ چھپ کر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے اور اپنے آپ کو جلد ہلاکت میں ڈال لیں گے۔ اب ذرا یہ بھی جان لیتے ہیں کہ ایک مسلمان کے طور پر ہمیں یہ سب مان لینے میں یا کسی کو وش کرنے میں کتنا بڑا کفر اور شرک شامل ہے، جس کی سنگینی کا شاید بہت سارے مسلمانوں کو بھی احساس نہ ہو۔ 25 دسمبر عیسائیوں کی عید کا دن ہے جسے عیسائی کرسمس ڈے کے نام سے پکارتے ہیں۔ عیسائی عقیدہ کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے اور نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، یعنی عیسائیوں کے مطابق 25 دسمبر کو اللہ تعالیٰ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، جبکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق یہ انتہائی غلط عقیدہ ہے، کیونکہ کسی کو اللہ کا بیٹا کہنے سے کفر و شرک لازمی ہو جاتا ہے۔ یہ کتنا سنگین الزام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اس کے بارے میں خود فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر زمین، پہاڑ، سورج اور چاند ستاروں کے اندر اگر جذبات ہوتے تو وہ یہ سب سن کر ہیبت سے پھٹ جاتے کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کر دیا۔ جب ہم لاشعوری طور پر کسی کو کرسمس کی مبارکباد دیتے ہیں تو ہم اس بات سے اتفاق کر رہے ہوتے ہیں کہ ہاں اللہ نے بیٹا جانا ہے، کیونکہ عیسائیوں کے عقیدہ کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، مشرکین عرب فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں مانتے تھے، اور ہندو کروڑوں کی تعداد میں مخلوق کو خدا مانتے ہیں، جبکہ اللہ پاک قرآن کریم کے اندر واضح طور پر یہ فرماتے ہیں کہ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی نہ کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہے۔ اگر کرسمس جیسے تہوار میں کفر اور شرک شامل نہ ہوتا تو کسی مسیح، یہودی یا کسی اور مذہب کے ماننے والے شخص کو اس تہوار کی مبارکباد دینے میں شامل ہونے میں کوئی مسئلہ نہیں تھا، آپس میں بھائی چارے اور محبت کو بڑھانے کے لیے۔ لیکن اس میں بھی کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے دین میں سختی سے منع کیا گیا ہے، مثلا ڈانس، شراب یا میوزک وغیرہ، ورنہ کفار کی عید پر انہیں مبارکباد پیش کرنا بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی کو سلیب کے آگے سجدہ کرنے پر مبارکباد پیش کرنا۔ 25 دسمبر کو میری کرسمس یا ہیپی کرسمس کہہ کر ایک دوسرے کو مبارکباد دینا شرک ہے، اور اپنے مسلمان بہن بھائیوں اور دوستوں کو اس شرک والی لعنت سے بچائیں۔ عام روٹین میں اگر آپ دیکھیں تو لوگ ہنسی مذاق کے اندر یا طنز کے طور پر یہ الفاظ ایک دوسرے کو کہتے رہتے ہیں، جیسے کہ آپ کے دوست، دشمن، رشتہ دار یا گھر والے سب اس میں شامل ہیں۔ اس وقت تو یہ ایسے الفاظ منہ سے نکال کر ایک دوسرے کو ہنسا رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک بات کلیئر کر دوں کہ مذاق ہی مذاق کے اندر وہ دراصل حقیقی طور پر اس طرح سے کفر کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ اور یاد رکھیں کہ قیامت کے دن اگر اللہ نے چاہا تو ہر گناہ معاف ہو جائے گا، مگر شرک کی کوئی معافی نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ سو فائنلی آپ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھ لیا ہوگا، اینڈ آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد سمجھ میں آیا ہوگا کہ جہاں پہ مجھے سمجھ میں آیا کہ اسلام میں ہیپی کرسمس بولنا بھی شرک ہے، یعنی کہ گناہ کے برابر ہے، اینڈ اسلام میں صرف جو بھی چیزیں ہیں ان کی کوئی معافی نہیں ہوتی ہے۔ تو مجھے جہاں تک سمجھ میں آیا اتنا ہے کہ اس ویڈیو میں کہ ہیپی کرسمس بولنا بھی شرک ہے، اینڈ گناہ کے برابر ہے، نہیں بولنا چاہیے ان لوگوں کو۔ مجھے اتنا سمجھ میں آیا، اینڈ کافی شاکنگ تھا میرے لیے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا۔ سو آج کے لیے بس اتنا ہی گائز۔ اگر آپ لوگوں کو میرا ویڈیو اچھا لگا تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اینڈ آج کے ویڈیو میں آپ لوگوں کو کیا سمجھ میں آیا مجھے یہ بھی کامنٹ کر کے بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں اگلا ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند جے بھارت۔